बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। जी बिल्कुल नाज़रीन, आखिरकार वही हुआ जिसका डर था। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपोजिशन का बड़ा और अहम तरीन चैलेंज कबूल कर लिया है। अब आगे क्या होने जा रहा है, इस हवाले से बड़ी खबर आ गई है जिसकी तफसीलात आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। दोस्तों, आप ये जानते हैं, समझते हैं कि इमरान खान की जिंदगी के चाहे कितने ही फेसेस हों, चाहे उनकी खेल के मैदान का जमाना हो, बॉलिंग का मामला हो, बैटिंग का मामला हो, चाहे उनकी सोशल वेलफेयर का जमाना हो, चाहे शौकत खानम हॉस्पिटल के कयाम का मामला हो, नमल कॉलेज का मामला हो, दीगर मामलात हो, या फिर उनकी 22-23 साल सियासी जिंदगी की जद्दोजहद हो, इमरान खान की सारी जिंदगी के मुख्तलिफ फेसेस बड़े बड़े चैलेंजेस से भरे पड़े हैं। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने हमेशा से इन चैलेंजेस को कबूल किया और इन चैलेंजेस का डट कर मुकाबला किया है। लेकिन ये एक निहायत बड़ा और अहम तरीन चैलेंज है जो कि मेक एंड ब्रेक कर सकता है इमरान खान की मुस्तकबिल की सियासत को, इमरान खान के मुस्तकबिल को, सियासी जिंदगी को। मामला कुछ यूं है कि अपनों और परायों की जानिब से इमरान खान को कहा जा रहा था कि बार बार वो इस हवाले से सोचें, इस चैलेंज को कबूल करने के हवाले से, क्योंकि अपोजिशन की जानिब से भी ये कहा जा रहा था कि वो इमरान खान ये चैलेंज कबूल नहीं कर सकते। लेकिन बिल आखिर इमरान खान ने ये चैलेंज कबूल करते हुए बड़ा सरप्राइज दे दिया है अपने तमाम तर सियासी मुखालफीन को। और उसके बाद अब सारी नजरें, चाहे वो टीवी चैनल्स हो, मीडिया हो, अखबारात हो, सोशल मीडिया हो, इमरान खान की हामी अवाम हो या इमरान खान की मुखालिफ सियासी जमातें हों, सब आने वाले दिनों में इमरान खान के कबूल किए हुए इस चैलेंज की जानिब देख रहे हैं, जिसकी तफसीलात इस वीडियो में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको यह बताएं कि इमरान खान के तमाम तर सियासी मुखालफीन, चाहे वो नवाज लीग हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो जमीयत उलमा इस्लाम हो या पीडीएम में शामिल दीगर 6-7 सियासी जमातें हों, वो किसी तौर ये नहीं चाहते थे, वो किसी तौर ये नहीं चाहते हैं कि इमरान खान अपने इक़्तिदार की 5 साला मुद्दत पूरी करें और उसके बाद आखिरी बरस के अंदर अवाम को बड़ा रिलीफ देते हुए, तमाम सियासी जमातों को शिकस्त देते हुए 2023 के इलेक्शन में 2/3 अक्सरियत से मुंतखब हों और उसके बाद फिर 2028 के आसपास पाकिस्तान में सदारती निज़ाम के हवाले से निज़ाम की तब्दीली का जो वादा है वो पूरा करें। इस हवाले से लोग बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं और अपोजिशन की सियासी जमातों को खौफ है। और खास तौर पर दो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स जो कि इसी साल के अंदर होना है, एक हो चुकी है चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का आना और दूसरा नवंबर के महीने में नए आर्मी चीफ की तैनाती, जिसके बाद पाकिस्तान की सियासी जमातों का मुस्तकबिल बिल्कुल ही फारिग होता हुआ नजर आ रहा है। इसलिए तमाम तर सियासी जमातें इमरान खान के खिलाफ, उनको घर भिजवाने के खिलाफ चाहे कोई भी रास्ता हो अपनाने के लिए तैयार हैं। गुज़श्ता दिनों तो हमने आपको यह खबर भी दी कि वो यहां तक कि फौजी हुकूमत को वेलकम करने पर भी तैयार हैं। वो चाहते हैं किसी न किसी तरीके से सड़कों पर आएं, मुल्क के हालात खराब करें, जिसके नतीजे में अमन अमान की सूरत हाल खराब हो, इदारों को इंटरवीन करना पड़े, या दीगर जो मामलात हैं वो भी वो आजमाना चाहते हैं, चाहे वो अदम एतमाद का मामला हो या दीगर मामलात हों। और यही अदम एतमाद के मामले को लेकर गुज़श्ता चंद दिनों से, खास तौर से जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपना ओहदा संभाला फरवरी के महीने में, गुज़श्ता 4-5 दिनों से सियासी जमातें एक्टिव हो चुकी हैं और जरदारी शहबाज मुलाकात होती है, फिर जनाब जरदारी की चौधरी बरदरान से मुलाकात होती है, फिर एमकेएम की चौधरी बरदरान से मुलाकात होती है, उसके बाद एमकेएम की शहबाज शरीफ से मुलाकात होती है और अब ताज़ा तरीन ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ की जानिब से चौधरी शुजात के मिन्नत तरले भी शुरू कर दिए गए हैं और आइंदा आने वाले 1 से 2 दिन के अंदर वो मुलाकात करना चाह रहे हैं चौधरी शुजात से। लेकिन हम इससे पहले ज़राए के हवाले से ये दावा कर चुके हैं कि सदर जरदारी से मुलाकात में भी चौधरी शुजात ने उनको झंडी दिखा दी थी और उसी तरह से एमकेएम ने भी नवाज लीग से मुलाकात में, शहबाज शरीफ से मुलाकात में उन्हें झंडी दिखा दी और कहा कि वो इमरान खान के 5 साल के लिए इत्तहादी हैं और वह तरीके अदम एतमाद के हवाले से किसी तौर पर भी अपोजिशन के साथ नहीं जाएंगे, चाहे वो काफ लीग हो या चाहे वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो। लेकिन इस अहम तरीन मौके के ऊपर इमरान खान की जानिब से चैलेंज का कबूल करना एक बड़ा पैगाम देता है कि इमरान खान किस हद तक कॉन्फिडेंट नजर आते हैं। और वो चैलेंज क्या था? वो चैलेंज ये था कि इमरान खान ने
چند روز پہلے یہ کہا تھا کہ وہ عوام کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ جی بالکل، انہوں نے اپنی جو ان کی سیکنڈ لیئر کی جو لیڈرشپ ہے، قیادت ہے، انہیں یہ کہہ دیا تھا سی سی کے اجلاس کے بعد کہ وہ عوام کے سامنے جلسوں سے خطاب کرنا چاہتے ہیں، اور اس حوالے سے کچھ شہر بھی انہوں نے بتائے تھے، کراچی ہے، سکھر ہے، لاہور ہے، حیدرآباد ہے، اگر سندھ کی بات کریں، پنجاب کی بات کریں تو لاہور ہے، ملتان ہے، گوجرانوالا ہے، فیصل آباد ہے، بہاولپور ہے، ڈیرہ غازی خان ہے، خیبر پختونخوا کی بات کریں تو وہاں پر ایبٹ آباد ہے، پشاور ہے، مردان ہے، سوات ہے، بلوچستان کی بات کریں تو وہاں پر کوئٹہ ہے۔ اور کوئٹہ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ آج عمران خان اور آرمی چیف دونوں جو ہے وہ کوئٹہ پہنچے تھے، دونوں بلوچستان پہنچے، وہاں سے وہ نوشکی گئے اور دن فوجی جوانوں کے ساتھ گزارا، اور عمران خان نے جنرل قمر جاوید باجوہ کی موجودگی میں جو ہے وہ جوانوں سے خطاب کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ایف سی کے جوانوں کی تنخواہوں میں اضافے کا بھی اعلان کیا اور زبردست طریقے سے انہوں نے خطاب کیا، خراج تحسین پیش کیا ان بہادروں کو جو دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور خراج عقیدت پیش کیا ان شہیدوں کو اور ان خاندانوں کو۔ تو جناب اس طرح کا عمران خان کا پلان پورے پاکستان میں جلسے جلوسوں سے خطاب کرنے کا ہے۔ یہ ضمنی بات ہم نے آپ کو نوشکی کے حوالے سے بھی بتا دی۔ تو جناب جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں جو سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ ان کے جلسوں کا شیڈول جو ہے وہ مرتب کیا جائے، جس پر اپوزیشن نے یہ کہا تھا کہ عمران خان جب عوام کے سامنے جلسوں سے خطاب کریں گے تو عوام ان کے گلے میں مہنگائی کے ہار ڈالیں گے پھولوں کے ہار کی بجائے، جس کے جواب میں عمران خان نے اس چیلنج کو قبول کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ ثابت کر کے دکھائیں گے کہ وہ پہلے ہی کی طرح بالکل عوام میں مقبول ہیں اور بالکل عوام مکمل طور پر ان کے ساتھ ہے۔ جس قسم کی تبدیلی، لانگ رن تبدیلی وہ اپنے ان تمام اصلاحات کے ذریعے پورے پاکستان میں لانا چاہتے ہیں، چاہے وہ معاشی اصلاحات ہوں، ایف بی آر کی اصلاحات ہوں یا پھر انتخابی اصلاحات ہوں۔ اور اسی سلسلے میں جو تازہ ترین اپڈیٹس آئی ہیں وہ جناب یہ ہیں کہ وزیر اعظم کے جلسوں کا جو شیڈول ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے۔ جی بالکل، یہی وہ بڑا چیلنج ہے جو وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے قبول کیا۔ یہ ایک دلچسپ چیلنج ہے اور اب دیکھنا ہوگا کہ کتنی بڑی تعداد میں عمران خان عوام کو اپنے جلسوں میں لانے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ جو جلسوں کا شیڈول سامنے آیا ہے اس کے مطابق پہلا جلسہ جو ہے وہ 18 فروری کو ہوگا، اور اس کے لیے جس شہر کا انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے جناب منڈی بہاؤالدین۔ جی بالکل، نسبتاً پنجاب کے بڑے شہروں کی بجائے ایک چھوٹے شہر سے جو ہے وہ بڑے جلسوں کا آغاز جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق کہ شیڈول میں وزیر اعظم عمران خان ابتدائی طور پر 4 بڑے جلسوں سے خطاب کریں گے، اور اس کے بعد عمران خان شیڈول جلسوں کے مطابق سندھ کے علاقے تھر پارکر میں بھی جلسے کریں گے، جبکہ وزیر اعظم کے جلسہ شیڈول میں جو ہے وہ ایک جلسہ خیبر پختونخوا میں بھی فی الحال پہلے 4 جلسوں میں رکھا گیا ہے، لیکن اس کے بعد اس سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا، خاص طور پر پورے ملک کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلہ، پنجاب کے اندر بھی بلدیاتی انتخابات اور اسلام آباد کے اندر بلدیاتی انتخابات کے شیڈول کا خیال رکھتے ہوئے تاکہ کسی طور بھی الیکشن کمیشن کے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی نہ ہو سکے، عمران خان ان تمام شہروں میں باری باری جائیں گے اور وہاں پر عوام سے خطاب کریں گے۔ اور اس بڑے چیلنج کو قبول کرنے کے بعد جو سیاسی ماہرین ہیں، جو عمران خان کے سیاسی مخالفین ہیں، وہ حیران ہیں کہ ہمیشہ کی طرح عمران خان نے پھر ایک مرتبہ اپنے تمام تر سیاسی حریفوں کو اور اپنے تمام تر ناقدین کو، چاہے ان کا تعلق میڈیا سے ہے یا دیگر کسی بھی طبقے سے ہے، ان کو ایک بہت بڑا سرپرائز دیا ہے، اور اسی سرپرائز کے نتیجے میں ان کی مستقبل کی سیاست جو ہے وہ اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ عمران خان نے اپنی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کو یہ کہا ہے کہ وہ بالکل کھل کر جو ہے وہ فرنٹ فٹ کے اوپر کھیلیں، عوام کو مکمل طور پر آگاہی دیں۔ 3.5 سال میں جو کچھ پاکستان تحریک انصاف نے ریفارمز لے کے آئی اور جس کے اثرات آئندہ آنے والے برسوں میں جو ہے وہ آپ کو نظر آئیں گے، اور عمران خان نے یہ کہا ہے کہ انہی جلسوں کے ذریعے مستقبل کی سیاست کے ساتھ ساتھ 2023 میں ہونے والے جو بلدیاتی انتخابات ہیں اس میں جانے کی بنیاد بھی رکھی جائے گی۔ اور عمران خان کا یہ پلان ہے، عمران خان اس نقطہ نظر کے اوپر چلنا چاہتے ہیں کہ آخری سال کے اندر، جو کہ اگست 2022 سے ان کا سال شروع ہونے جا رہا ہے، اس سے پہلے ایک ایسا عوام دوست بجٹ جو ہے وہ عوام کو دیا جائے گا جس میں زبردست قسم کا ریلیف عوام کو فراہم کیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر جو ان کا آخری بجٹ، اس کے بعد بھی ایک بجٹ آئے گا 2023 کے الیکشن سے پہلے
पहले वो मुमकिना तौर पर एक इंतहाई शानदार और टैक्स फ्री बजट होगा, जिसमें बड़े पैमाने पर जो है वो ना सिर्फ आवाम को रिलीफ दिया जाएगा, बल्कि इस बात का भी प्लान है कि टैक्स के हवाले से जो रिफॉर्म्स की जाएंगी उसके नतीजे में भी आवाम को काफ़ी सहूलियात हासिल होंगी। और ये भी कोशिश की जा रही है कि एक ऐसा बजट हो जो कि टैक्स फ्री हो, और एक ऐसा बजट हो जो कि सब्सिडी से भरपूर हो, और उसके साथ साथ एक ऐसा बजट भी हो कि जिसमें कम से कम खसारा हो, ताकि पाकिस्तान में खसारे के बजट के हवाले से जो तारीख है वो बदली जा सके। लेकिन उससे पहले आवाम में जाने का ये बहुत बड़ा फैसला, बहुत बड़ा चैलेंज, बहुत बड़ी खबर है, और जिसके समरात जल्द आपको आते हुए दिखाई देंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।